दिस इज़ मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो नया साल। इस उम्मीद और दुआ के साथ इस नए साल का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह ताला पाकिस्तान के लिए इस नए साल को बाइस खैर व बरकत साबित करें, आमीन। और पाकिस्तान में जो इस वक्त गदर मचा हुआ है, जो लाकानूनियत और महंगाई की चक्की तले अवाम पिसी हुई है, अवाम की ज़िंदगियाँ आसान हो समेत मेरे आपके, और जिस तरह से एक लाकानूनियत की फ़िज़ा कायम है मुल्क में, अल्लाह ताला उसको इस साल ख़त्म करे और कभी आइंदा पाकिस्तान पे ऐसा बुरा वक्त ना आए कि जो अभी लेटली हमने देखा कि घर की चादर चार दीवारी का तकद्दुस किस बुरी तरह से पामाल किया गया। किस लिए? कि सिर्फ अपनी कुर्सी अजीज़ थी, बस इमरान खान को हटा के ख़ुद कुर्सी पे बैठना था। लिहाजा उसके लिए पाकिस्तान की अवाम से जिस भोंडे तरीके से बाकायदा बदले लिए गए, ये तो जंगी हालात में बदतरीन दुश्मन भी ये हरकतें नहीं करते। जो खैर से नवाज शरीफ साहब इस मुल्क के 3 मरतबा वज़ीर आज़म रह चुकने वाले शख्स को सेट करने के लिए जो कुछ किया गया, जिस तरह से मियाँ साहब ने डील की, और मियाँ साहब डील का लाख इनकार करें, मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने कल जो पोल खोल दिए हैं टीवी पर, वो अब कोई तरदीद करने लायक बची ही नहीं बात कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज के साबिक तर्जुमान जब अपने मुंह से बोल के ये कह दें कि बिल्कुल ये डील हुई थी और मेरी वजह से ये सारे मामलात हुए, मैंने ही शरीफ ख़ानदान की माँ पर जनरल बाजवा से बात की थी जब वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ थे। वो जनरल बाजवा जो कहते थे कि हमारा तो सियासत से कोई लेना देना ही नहीं, और पिछले साल नवंबर में रिटायर होते होते उन्होंने जो अपनी अलविदाई तकरीर की, तो उन्होंने फरमाया कि पिछले 1.5 साल से तो बिल्कुल पाकिस्तान की फ़ौज का सियासत में कोई किरदार नहीं। और ये देखिए कि मोहम्मद ज़ुबैर साहब, जो कि नवाज शरीफ के साबिक तर्जुमान हैं, जिनके हवाले से डीजी आईएसपीआर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने ख़ुद ये बाकायदा टीवी पर वो बयान चला था, उनकी प्रेसर चली थी, जिसमें उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ के लिए एनआरओ और उनके लिए जो नरमी तलब करते हुए मोहम्मद ज़ुबैर आए और उनके आर्मी चीफ से मुलाकातें हुई 2, और इसकी तस्दीक जनरल बाजवा ने हमारी एक मीटिंग में भी की थी। और अब तो मोहम्मद ज़ुबैर खुद खुलकर टीवी पर इन मीटिंग्स की तस्दीक कर रहे हैं। मरियम नवाज भी रीसेंट पास्ट में इसको डिनाई नहीं कर सकी, इसकी तरदीद नहीं कर सकी। सो किस्सा मुख्तसर ये कि अब इमरान खान जो बात करते थे कि ये डील हुई है, और जनरल बाजवा का जो नाम लेते थे इमरान खान के रिजीम चेंज में जनरल बाजवा का क्या किरदार था, वो अब रिजीम चेंज का बायस जो किरदार सबसे बड़े मोहम्मद ज़ुबैर साहब खुद क्लेम करते हैं, उनका दावा है कि ये सारा मामला जो पीडीएम बनी है तो मेरी जनरल बाजवा से मुलाकात के बाद बनी, और ये सब इसमें मेरा कंट्रीब्यूशन है। मैंने नवाज शरीफ और शरीफ ख़ानदान की माँ पर जनरल बाजवा से मुलाकातें की, उनसे बातचीत की। तो अब तो इमरान खान की सच्चाई पर उनके मुखालिफिन के क्वार्टर्स से भी मोहर सख्त हो गई। यहाँ पर मोहम्मद ज़ुबैर साहब की एक और भी बात मेंशन करना बहुत ज़रूरी है, जो उन्होंने बिल्कुल ईमानदारी से सच बात कही कि जो महंगाई इमरान खान, जो बानी चेयरमैन जिनको कहा जाता है पीटीआई, इतना डर खौफ है कि इमरान खान का नाम नहीं ले सकते टीवी पे। अंदाज़ा करें कि मोहम्मद ज़ुबैर जो ख़ुद मईशत के एक्सपर्ट हैं, जो ख़ुद पीटीआई की कितनी मुखालफत हमेशा करते रहे हैं, अभी भी वो कहते हैं मैं नून लीग का हिस्सा हूँ, वो भी मान गए हैं कि 13% पे इमरान खान महंगाई छोड़ के गए थे, जिसको 35-37% पे जो लेकर गए हैं यानी इसहाक डार, वो जवाब देना पड़ेगा उनको। वो इससे बच के जा नहीं सकते इन सवालों से जो अवाम कर रही है, पूछ रही है कि अब जो आप देखिए जो पूरा सिस्टम एक सेट किया जा रहा है, ज़बरदस्ती नवाज शरीफ को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनाने के लिए जो पूरी सेटिंग की जा रही है, जिस भोंडे तरीके से कागजात नामजदगी छीने गए, जिस तरह से लोगों के घरों पर वारदातें की गई, मतलब चादर चार दीवारी का तकद्दुस किस बदतरीन अंदाज में पामाल किया गया, उस्मान डार की वालदा का गिरबान चाक किया गया। शर्म नहीं आती कि ये हम सब की वालदा, नानी, दादी की उम्र की खातून, और जिस तरह से उनको रगेदा गया, उनका गिरबान चाक किया गया। क्यों? कि जी वो ख्वाजा आसिफ के ख़िलाफ़ इलेक्शन न लड़ सके। और फिर उनकी कागजात नामजदगी जो है, मैं हैरान हूँ कि उमर डार उनका बेटा तो कुरान पाक पे हलफ उठा के उसने वीडियो बना के अपना बयान जारी कर दिया कि मैं कुरान पे हलफ उठा के कहता हूँ, मैं कुरान की कसम खा के कहता हूँ कि ये जो ज़मीन कहते हैं कि प्लॉट हमारे निकल आए, इस ज़मीन से हमारा कोई लेना देना नहीं है। ये सिर्फ़ इसलिए कि मेरी वालदा के कागजात नामजदगी मुस्तरद हों और ख्वाजा आसिफ के मुकाबले में मेरी वालदा रेहाना इम्तियाज़ डार इलेक्शन पीटीआई के टिकट पर जीत ना जाएं। तो ये नाज़रीन
جہاں پر ہم آئے دن ایک نئی تنزلی کا شکار ہوئے دیکھتے ہیں نظام کو۔ آج صبح کا آغاز بڑا عجیب سا ہوا۔ میں نے اٹھتے ساتھ ہی جب ٹویٹر کھولا تو اس پہ جمشید دستی صاحب کی بڑی بچوں کی طرح روتے بلکتے ایک ویڈیو دیکھی، جس میں وہ بہت بری طرح سے پھوٹ پھوٹ کر رو رہے تھے، اور ان کا کہنا تھا کہ میرے گھر پر سی ٹی ڈی، پولیس اور خفیہ ایجنسی کے لوگوں نے دھاوا بولا ہے، اور میری اہلیہ کو برہنہ کر کے، بے لباس کر کے، جس طرح سے گھر والوں کو یرغمال بنایا گیا ہے، ٹارچر کیا گیا ہے، اس پر میں بہت اذیت کا شکار ہوں، مجھے مارو لیکن میرے گھر والوں کو اس طرح نہ کرو۔ میری اہلیہ کے ساتھ ایسی جو بدسلوکی کی گئی ہے وہ ناقابل برداشت ہے، اور obviously کسی بھی غیرت مند انسان کے لیے ناقابل برداشت بات ہے۔ یہاں پہ شرم کا مقام یہ ہے کہ جو نون لیگ کا میڈیا سیل ہے اور جو عمران خان مخالفین ہیں، جو کچھ پٹھو بیٹھے ہوئے ہیں بس، کہ جن کا کام ہے کہ قیمے والے نان اور بریانی کی پلیٹ پہ کوئی گھوڑے کو گدھا کہہ دے تو اس گھوڑے کو گدھا کہہ دیں گے، کوئی گدھے کو گھوڑا کہہ دے وہ گدھے کو گھوڑا کہہ دیں گے، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، دن کو رات، رات کو دن کہہ دیں گے اگر پیسے اچھے مل رہے ہوں، قیمے والا نان، بوٹیاں شوٹیاں، بریانی اچھی مل جائے۔ تو اندازہ کریں کہ وہ اب اس لیول پہ گر گئے ہیں کہ وہ فرماتے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ موجود کچھ گندے گھٹیا عناصر، وہ کہتے ہیں جی کہ یہ تو پی ٹی آئی نے وتیرہ بنا لیا ہے، ہر جگہ ننگا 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 کا لفظ استعمال کرتے ہیں کہ جی ننگا کر دیا، فلاں کو ننگا کر دیا، اور اگر اتنی ہی بات ہے تو پھر آپ کھل کے سامنے آئیں، آپ اپنی اہلیہ پہ کیوں تشدد کروا رہے ہیں، آپ خود سامنے آ جائیں۔ یعنی اللہ معاف کرے کہ یہ جتنے بھی لوگ، اعظم سواتی سے لے کے جتنے بھی لوگوں نے شکایات کی، کسی طرح سے پریویسی انفرنج کی گئی، کسی کو کسی طرح برہنہ کر کے تشدد کیا گیا، کیا ہی اچھا ہو کہ یہ لوگ جو آج دوسروں کا مذاق اڑا رہے ہیں، کل اگر زیادہ نہیں صرف 2 منٹ کے لیے اس چیز سے انہیں بھی ذرا ایک تجربے کے طور پر ان کو ایکسپیرینس دینے کے لیے گزار کر دیکھا جائے، تو انہیں پتہ چلے کہ کس طرح سے کسی کی اذیت کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ مجھے تو اتنا افسوس ہے اپنی پولیس پہ بھی اور اپنے ان لوگوں پہ کہ آپ ہماری پروٹیکشن کے لیے ہیں۔ یہ کیا بات ہوئی کہ پولیٹیکل انجینئرنگ اب اس حد تک اس لیول پہ گر گئی ہے کہ جمشید دستی اب جو دعویٰ کر رہے ہیں اور جس طرح سے وہ روتے بلکتے سامنے آئے ہیں، یہ تو پاکستان کس طرف جا رہا ہے۔ انہوں نے چیف جسٹس سپریم کورٹ قاضی فائز صاحب سے بھی ریکویسٹ کی ہے، باقاعدہ درخواست کی ہے کہ اس معاملے کا نوٹس لیا جائے، اور اصلاح قانونیت کے خلاف انہوں نے آواز اٹھائی۔ آواز پاکستانی عوام نے بھی اٹھا دی ہے۔ نیو ایئرز ایو پہ جو 31 دسمبر 31 دسمبر کی رات اور 1 جنوری کا جو آغاز ہوتا ہے، اس پر سیلیبریشنز یعنی اس پہ خوشیاں منانے سے منع کیا گیا تھا، اور یہ ریاستی سطح پر فیصلہ کیا گیا اور کہا یہ گیا کہ چونکہ اوبویسلی جو کچھ پیلسٹائن میں ہوا ہے، جو ظلم کیا ہے اسرائیل نے، تو اس کی مذمت کرتے ہوئے ہم نئے سال کی خوشیاں نہیں منائیں گے۔ لیکن اصل میں اس وجہ سے بھی زیادہ بڑی وجہ ہمیں مال روڈ مری پر نظر آئی، جس طرح سے پاکستانی نوجوان اور پاکستانی عوام ایک کثیر تعداد میں سمندر کی طرح امڑ آئی مال روڈ مری پر، اور وہاں پر پی ٹی آئی کے حق میں نعرے بازی ہوئی، آئی پی ٹی آئی، پرو پی ٹی آئی سلوگنز بہت زیادہ لگائے گئے۔ شاید یہی خدشہ تھا ہماری نگران حکومت کو، جس کا کام تو نگرانی کرتے ہوئے صاف شفاف الیکشن کروانا ہے، لیکن اس وقت وہ اس بات کی نگرانی کرنے میں مصروف نظر آتے ہیں کہ کسی بھی طرح سے عمران خان اور ان کی جماعت کو بریدنگ سپیس نہیں ملنی چاہیے۔ سو شاید ان کو یہ خطرہ تھا کہ اگر پورے پاکستان میں، پاکستان کے کونے کونے میں، پاکستان کے ہر صوبے سے اگر پی ٹی آئی کے حق میں نعرے بازی ہو گئی تو شاید یہ ایک ایسا ویژول ہوگا جو اس وقت دیوار سے جو لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے پی ٹی آئی کو، وہ اس میں ایک نئی روح پھونک دے گا۔ جس طرح آپ نے دیکھا کہ عمران خان کا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی مدد سے جو ایک پیغام تیار کیا گیا تھا کہ جیل سے عمران خان اپنے کارکنوں سے کس طرح سے، پاکستانی عوام سے اور اپنے کارکنوں سے کیسے خطاب کر رہے ہیں، اس سے آپ نے دیکھا کہ کیسے ایک نئی جان پڑ گئی تھی پی ٹی آئی میں۔ تو اب جس طرح ظاہر ہے کاغذات نامزدگی اول جمع نہیں کروانے دیے جا رہے تھے، پھر سبمٹ نہیں کرانے دے رہے تھے، پھر تائید کنندگان اور تجویز کنندگان جو تھے پی ٹی آئی امیدواروں کے، ان کو اٹھا کے جس طرح سے غائب کیا جا رہا تھا، پھر ان کے وکلا کو اٹھایا جا رہا تھا، تو یہ تو ایسا ایک سرکس شروع ہو گیا ہے۔ 2018 کی بات کرتے ہیں جی، 2018 وچ بھی این جی ہویا سی، 2018 وچ بھی نون لیگ نال زیادتی ہوئی سی۔ او بھائی 2018 میں
کون سا ایسا نون لیگ کا رہنما ہے کہ جس سے یوں کاغذات نامزدگی اس کے چھینے گئے ہوں، اس کے تجویز کنندہ اور تائید کنندہ کو یوں اٹھا کے غائب کیا گیا ہو، اس کے وکیل کو جو ہے وہ پکڑ کے غائب کیا ہو، یا پھر اس کے گھر کی چادر چار دیواری کا تقدس یوں پامال کیا گیا ہو؟ 2018 میں کون سا ایسا نون لیگ کا یا کسی بھی اور جماعت کا رہنما، خاص طور پہ چونکہ آبویسلی نون لیگ زیادہ شور مچاتی ہے کہ جی ہمارے ساتھ زیادتی ہو گئی، تو نون لیگ خود ہی بتا دے کہ 2018 میں ان کا کون سا ایسا لیڈر تھا جو روتا بلکتا ویڈیو بنا کے سامنے آیا ہو کہ جی میری بیوی کو برہنہ کر کے تشدد کیا گیا، اور اب بے شرمی کا عالم یہ کہ اپنے سوشل میڈیا والوں سے یہ کہلوا رہے ہیں کہ کہہ دو کہ یہ سب بکواس ہے، جھوٹ ہے۔ او بھائی، بیوی، ماں، بیٹی، یہ تو ایک عزت ہوتی ہے کسی بھی مرد کی، تو کوئی مرد کیوں یہ بات جھوٹ بولے گا؟ کوئی مرد کیوں یہ بات جھوٹ بولے گا؟ اتنی سخت بات اور اتنی اوور سینسٹیو بات، حساس سے بھی اوپر آپ اسے کہیں گے، اتنی حساس اور اتنی سخت بات کوئی کیوں اپنی اہلیہ کے بارے میں کرے گا یوں سرے عام؟ اگر اس میں سچائی نہ ہو، کوئی تو شرم کر لیں۔ بہرحال شرم جن کو آنی ہو ان کو آ جاتی ہے، یقیناً ان کو تھوڑی بہت تو آئی ہوگی جب نیو ایئر سیلیبریشنز پہ انہوں نے تو پابندی لگائی تھی، لیکن پی ٹی آئی کے حق میں نعرے بازی بہرحال پورا مری جو تھا وہ بھرا ہوا تھا لوگوں سے، ظاہر پورے پاکستان سے لوگ جاتے ہیں، سیاحت کا آپ کو پتہ ہے وہ پیک ٹائم ہوتا ہے جہاں پہ پورے پاکستان سے موجود جو لوگ تھے مری کی مال روڈ پہ انہوں نے عمران خان کے حق میں نعرے بازی کی۔ اس کے بعد ناظرین آخر میں ذرا بات کر لیتے ہیں ایک بڑی اہم ایشو پہ جو کہ پی ٹی آئی کے وکلاء سے ریلیٹڈ ہے، کیونکہ آج سوشل میڈیا پر بڑا شور مچا رہا کہ یہ پی ٹی آئی وکلاء نے بڑی زیادتی کر دی ہے، کہ وہ قاضی فائز صاحب اول تو سن نہیں رہے تھے پی ٹی آئی کے لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے جو توہین عدالت کی کیس کی سماعت تھی، تو اس پہ قاضی فائز صاحب نے کہا کہ آپ بریک کے بعد آ جائیں۔ تو بریک کے بعد جب کیسز سے فارغ ہو کے جج صاحب انتظار کر رہے تھے، لیکن پی ٹی آئی کے وکلاء وہاں پر موجود نہیں تھے، بلکہ الٹا شعیب شاہین صاحب جو کہ سابق اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر بھی ہیں، سابق صدر، ان کو دیکھا گیا کہ وہ عدالت میں جا کر عمران خان کا کیس لڑنے کی بجائے باہر میڈیا ٹاک کر رہے تھے، اور ڈھیر سارے کیمراز اور ڈھیر سارے موبائل فونز لے کے لوگ رپورٹرز موجود تھے، اور وہ ان کو اپنا نیریٹو ایکسپلین کر رہے تھے۔ اب یہ تنقید جہاں تک اگر اس کو دیکھا جائے جو ہوا تو بالکل جائز ہے۔ اس وقت عمران خان کے وکلاء کو پورا زور اس بات پہ لگانا چاہیے کہ عمران خان کو کس طرح سے جیل سے باہر نکالا جا سکتا ہے، اس لیے کہ ان کو ناحق قید کیا ہوا ہے۔ یہ 200 کے قریب سارے کے سارے جعلی کیسز ہیں، کسی کیس میں کوئی جان نہیں ہے، یہ پوری دنیا کو پتہ ہے کہ عمران خان بے قصور ہے، عمران خان انوسنٹ ہے، لیکن اب چونکہ ظاہر ہے کہ آپ ایک سسٹم کے تحت چلتے ہیں، اب جو بھی ہے اگلوں نے جس طرح سے بھی پکڑ کے قید کیا ہے، انہوں نے کیا تو ایک نظام کا ہی چھتر چھایا میں ہے، ایک نظام کی گارڈ میں کیا ہے، سب کچھ ایک نظام کی چھتری تلے کیا ہے، تو آپ کو بھی قانونی نظام کی ہی داؤ پیچ کھیلتے ہوئے عمران خان کو نکلوانا پڑے گا۔ اگر آن دا فیس آف اٹ دیکھا جائے تو کسی کیس میں کوئی جان نہیں ہے، عمران خان بے قصور ہے۔ اگر عوامی عدالت میں دیکھیں تو تمام تر انتظامی امور مینج کرنے کے باوجود، ایڈمنسٹریٹیولی پی ٹی آئی کو اسٹرینگولیٹ کرنے کے باوجود، پی ٹی آئی کے گردن دبوچنے کے باوجود بھی ان سے پی ٹی آئی کا دم نہیں ختم کیا جا رہا، پی ٹی آئی کی سانس نہیں ختم کی جا رہی، کیونکہ سانس پہ تو اللہ کا اختیار ہے۔ لوگ انسان کسی دوسرے انسان کی زندگی کی کوالٹی ضرور خراب کر سکتے ہیں اگر وہ بدبخت یہ کوشش کریں، لیکن وہ کسی کی زندگی ختم نہیں کر سکتے، کیونکہ زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اس وقت پی ٹی آئی جو زندہ ہے وہ عوام کی عدالت میں اپنا مقدمہ جیت چکنے کی وجہ سے زندہ ہے، لیکن عوامی عدالت میں جیت چکنا کافی نہیں ہے۔ عوامی عدالت کے ساتھ ساتھ عمران خان کو قانونی گراؤنڈز پر بری ہو کر آنا پڑے گا اگر عمران خان نے پریکٹیکلی پاکستان کی سیاست کو if he is to lead the country from the front, so he'll have to be exonerated, he'll have to be bailed out، لیکن وہ تب تک ممکن نہیں ہے جب تک قانونی طور پر یہ جنگ دل جمعی کے ساتھ نہیں لڑی جائے گی۔ تو جہاں تک پی ٹی آئی کے وکلاء پر یہ تنقید ہے، یہ بالکل جائز تنقید ہے کہ اپنے نامینیشن پیپرز اور اپنے الیکشن اور اپنی ان چیزوں سے زیادہ فوکس اس بات پہ ہونا چاہیے کہ عمران خان کو کیسے نکالا جا سکتا ہے ان جعلی کیسز سے باہر۔ لیکن وہیں پہ
दूसरा इसका फ्लिप साइड देखें, चलो अभी तो 3 जनवरी की हो गई है, वो तनकीद दिन में हुई, लेकिन बाद अज़ां शायद शाहीन साहब ने भी कहा कि रजिस्ट्रार से बात हो गई और फिर दीगर वकला ने भी कहा कि हमारी बात हो गई है और सुप्रीम कोर्ट ने 3 जनवरी को ये केस लेवल प्लेइंग फील्ड में जो तौहीन अदालत के खिलाफ समात है, इसका केस इसकी समात मुकर्रर कर दी है परसों, यानी 3 जनवरी के लिए इंशाल्लाह। ये तो चलो हो गई। अब बात यह कि ये समात आज होती या कल होगी। अब अगला मसला और मरहला ये है कि क्या पीटीआई को और इमरान खान को इंसाफ मिलेगा? ये काजी फायज़ साहब के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है, क्योंकि इन्होंने बड़ा इनके बारे में इनके जो हामी रिपोर्टर्स और सहाफ़ी इन्होंने बड़ा मशहूर किया हुआ था कि जी काजी साहब से तो ज़्यादा कोई प्रो डेमोक्रेसी कोई है ही नहीं और इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बहुत बड़ी आवाज़ काजी फ़ाइज़ ईसा, क्या बात है इनकी। और जबकि हकीकत अब क्या खुल रही है कि काजी फ़ाइज़ साहब के होते हुए बतौर चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट मिलिट्री कोर्ट्स की बातें हो रही हैं। यानी आप देखें कि मिलिट्री कोर्ट में तो उस बंदे को ट्राई किया जाता है कि जिसने ऐसा कोई जुर्म किया हो जो रियासती सतह पर बड़ा ख़तरनाक हो। अब जबकि नज़र आ रहा है कि नवाज शरीफ एक ऐसे मसनद पर बैठने की कोशिश कर रहे हैं कि जहाँ पर वो पूरे निज़ाम को यरगमाल बना के अपने सियासी हरीफों को बदतरीन इंतकाम का निशाना बनाएं, तो ऐसे मौके पे मिलिट्री कोर्ट्स की बात का आगाज़ होना, मिलिट्री कोर्ट्स का तज़किरा छिड़ जाना, मिलिट्री कोर्ट्स की पनाह लेते हुए अपने सियासी मुखालिफिन को ख़त्म करने की कोशिश करना, ये सब कुछ कार्ड्स पे नज़र आ रहा है कि नवाज शरीफ ये करने के लिए तुले हुए हैं। ऐसे में काजी फ़ाइज़ा साहब ने अपना क्या रोल प्ले किया, ये तारीख़ मौरख ये पूछेगा सवाल, ये लिखेगा इसके जवाब। काजी फ़ाइज़ा साहब जिनके हवाले से बड़ा कहा जाता था कि जी ये तो बड़ी डेमोक्रेसी की शान है, जरदारी और शहबाज शरीफ के साथ बैठे थे ये असम्बली में जाके, पार्लियामेंट में जाके, और बाद में कहा गया कि नहीं नहीं वो तो इसलिए नहीं, उमर अता बंदयाल साहब जो बुलाते थे जो डिनर पे, तो उस पे नहीं गए, लेकिन वहाँ पे चले गए जो जहाँ पे इनका काम भी नहीं था, वहाँ पे चले गए कि जी बड़े प्रो डेमोक्रेसी हैं। और आज जमहूरियत का बदतरीन कत्ल हो रहा है, जमहूरियत का जनाजा निकल गया है, लेकिन आज काजी फ़ाइज़ा साहब जो है अपना कोई रोल प्ले करते हुए नज़र नहीं आ रहे। इसका तो फिर यही मतलब है, ये जो कुछ प्रो नवाज शरीफ सहाफ़ी हैं, मुजीबुर रहमान शामी हो गए, सुहेल बड़ाइच हो गए और दीगर कुछ ये अंसार अब्बासी हो गए और माशाल्लाह से द लिस्ट गोज़ ऑन, इसमें कई ख़वातीन भी शामिल हैं, वो गरीदा फ़ारूकी हो गई, वो क्या हैं आसमा शराज़ी। ख़ैर आसमा शराज़ी ने निस्बतन एक बेहतर पोजीशन ली है इन बाकियों की निस्बत, लेकिन फिर भी इमरान खान के ख़िलाफ़ जब भी बात आएगी तो वो खड़ी होंगी। इमरान खान के ख़िलाफ़ खड़े होने का उनका अज़्म पुख्ता है। अलबत्ता ये जो सिविलियन राइट्स की बात है, इसमें मुझे अफ़सोस से कहना पड़ता है कि वो लोग जो बड़े मामे चाचे बनते थे जमहूरियत के, जबकि असल में नवाज शरीफ और जरदारी की तरफदारी और उनकी हिमायत में आर्टिकल्स लिखना, बोलना, शोज़ में बात करना, इसको वो जमहूरियत कहते थे, जबकि असल जमहूरियत तो अवामी हुकूक के लिए खड़े होने का नाम है। ये सब लोग बुरी तरह से एक्सपोज हुए हैं और अब आप देखेंगे कुछ लोगों की तो आ भी रही है गुफ्तगू टीवी पे ऐसी कॉलम्स की सूरत में कि अब वो, आपने जावेद चौधरी का भी बल्कि देखा होगा, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर इमरान खान आ गए तो इमरान खान तो ऐसे कर देगा, वो फांसियां देगा, चौकों पे लटकाएगा। ये सब कुछ क्या है? ये बेसिकली इस माफिया की शह पर एक, जिसे क्या कहते हैं, वार्निंग देना, एक ऐसी धमकी दी जा रही है पाकिस्तान के रियासती इदारों और सेंसिटिव पोजीशंस पर बैठे हुए लोगों को समेत, काजी फाइजा समेत हमारी फौज में बैठे हुए सेंसिटिव पोजीशंस पर बैठे लोगों को, कि अगर आपने हमें ज़बरदस्ती ना जितवाया और इमरान खान को आउट ना रखा इक्वेशन से, तो कल को इमरान खान आके आपके साथ बहुत बुरा करेगा, आपके साथ बदतरीन इंतकाम वाला मामला इमरान खान करेगा। लिहाजा आपकी बचत इसी में है कि आप चुप करके हमारी फेवर में चलें, हमारे लिए निज़ाम को आप चलाएं और आप बिल्कुल इमरान खान को किसी किस्म की लेवल प्लेइंग फील्ड देने की ज़रूरत नहीं है। तो बहरहाल अब ये देखना बाकी है कि ये इन तड़ियों से डरते हैं, ये बिल्कुल इनके 2% के जो तज्जिए हैं ये इनसे डरते हैं, या फिर ये अवामी हुकूक के रखवाले बनते हैं। वैसे अब तो शर्म ही आती है 2% कहते हुए, क्योंकि अब तो टका भी पाकिस्तानी रुपए से ऊपर चला गया है। तो आइंदा जब भी मुझ समेत कोई भी शख्स 2% की मिसाल दे तो आप प्लीज़ उनको करेक्ट कर दें कि वो हमसे बहुत आगे और बहुत ऊपर जा चुके हैं। मेहरबानी करके कोई और मिसाल दें जिससे
جو ہے مثال جسٹیفائی ہو سکے. تو ابھی تک کے لیے ناظرین اتنا ہی. انشاءاللہ آپ سے کل پھر ملاقات ہوگی. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.